अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, वक्त होता है आपके हस्ब हाल का। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आपकी गुज़श्ता हफ्ते की पुरजोर फरमाइश पर आज प्रोग्राम वहीं से शुरू करते हैं। जिम जान दी जगे न मर जान ते एक दी तंदो जम दी जगिया जगिया हटूर पर दे चकिया अटूर परदेस क्यों भूआ बचिया तित्ती री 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 तित्ती री री। कितनी बार कहा है उम्र देख के काम किया करो यार। अब उम्र देखो या आवाम की फरमाइश की पुरजोरियत देखो। अवाम की फरमाइश तुम तक कैसे पहुंची है? ईमेल आई है, मैसेजिंग हुई है तुम्हारे साथ, या तुम्हें कहीं रोक के तुमसे फरमाइश की है? कैसे? अगर मैं अपना मोबाइल पकड़ के अभी झाड़ू ना तो बीच में से मेरा ख्याल है रहमान मलिक के हक में 2-3 मैसेज ही होंगे, बाकी सारे मेरे हक में होंगे। अच्छा, जिस तरह के मैसेज रहमान मलिक के हक में होते हैं उसी तरह तुम्हारे हक में, उससे भी ज्यादा शदीद। उससे ज्यादा शदीद तो फिजिकली हो सकते हैं। यार तुम क्या कह रहे हो? लोग अब मुझे बाजार में पकड़ लेते हैं। अच्छा, कई इधर 5 रुपए का जगह सुनाओ, हमें नहीं पता। अच्छा, कहते हैं कि ना सुनाया तो फिर हम आटा लेके आ जाएंगे। सुनाना जरूर है तुमने आज। मैं फिर कहता हूँ ठीक है, 5 रुपए का फिर सुनाऊंगा तो फिर उसमें बर्फ नहीं डालूंगा। ये क्या बात हुई? वो बर्फ वो बीच में होती है ना, अच्छा, बस करो। रहमान मलिक साहब की खबर से हम खबरों पर तबसरा शुरू कर रहे हैं, ठीक है? बिस्मिल्लाह। मलिक साहब मेरे बड़े स्वीट दोस्त हैं, सुनाए। रहमान मलिक अपनी सालगिरह अपनी अहलिया के हमरा तारीखी ताजमहल में मनाएंगे। माशाल्लाह, माशाल्लाह। ताजमहल में अपनी सालगिरह मनाएंगे? नहीं, वैसे हल्के हल्के शहजादा सलीम तो लगते हैं। हल्के हल्के क्या मतलब है तुम्हारा? Exactly. तुमने वो हल्के हल्के वाली बात नहीं सुनी? नहीं। एक मरासी का बच्चा चला गया ना स्कूल, मिस ने उससे कहा चलो बेटे शीदू उठ के पहाड़ा सुनाओ। शीदू आगे से कहता है चलो मिस आप साथ हल्का हल्का तबला बजाओ। ये है वो हल्का हल्का जो रहमान मलिक साहब भी लगते हैं हल्के हल्के शहजादा सलीम। देखना, जब रहमान मलिक साहब ताजमहल पहुंचे ना तो दरबान ने बाकी दरबारियों को कहना है आ गया जी साडे भी मोबाइल बंद करा। नहीं सच, दरबारी ने दरबारियों को कहना है ट्रैफिक बंद, मोबाइल बंद, हो बीमार। नहीं यार, क्या होता है वो? बादब बा मुलाहिजा होशियार शहजादाए दाखिला रहमान मलिक तशरीफ लाते हैं। तुम ये तो देखो कि मुल्क के हालात क्या है और वजीर दाखिला साहब के चोंचले देखो Seriously. कि ताजमहल में अपनी सालगिरह मनाएंगे। यार वो वजीर दाखिला है, उनको पता है कि हमारे अपने मुल्क में कोई महफूज जगह नहीं है जहां पे सालगिरह मनाई जा सके, इसलिए वो जा रहे हैं ताजमहल सालगिरह मनाने। तुम्हें क्या तकलीफ है यार? यार मेहनत कर, हसद न कर। अजीज साहब वो स्पेशल सालगिरह मनाने नहीं जा रहे, इंडिया दौरे पर जा रहे हैं, बीच में उनकी सालगिरह भी आ गई है। अच्छा, जब बंदा जिस तरह शेव कराने जाता है तो कहता है यार ये कलमा भी हल्की हल्कियां ऊंचियां कर दे, समझ गए? या बंदा मठियाई लेने जाता है तो कहता है यार ये थोड़ा सा चूंगे के तौर पे नमक पारे भी दे दो। अगली खबर भी चूंगे से रिलेटेड है। और खबर ये है कि महंगाई ने चूंगे की खूबसूरत रिवायत को खत्म कर दिया। चूंगे की नहीं, चूंगा चूंगा चूंगे। पहले भी तुम्हें बताया था, मैं कितना को तुम लोगों को समझाऊंगा। खुदा का वास्ता खुद भी संभालो आप मुल्क को। अच्छा। कहीं सौदा लेने जाए दुकान से तो उसको जो कहते हैं कि ये लो सौदे के पैसे, हुन मेरा चूंगा, वो फिर या थोड़ी सी मूंगफली या थोड़ी सी दाल या कोई छोटी टाफी एक दे देता है चूंगे के तौर पे। जैसे सब्जी के साथ धनिया फ्री मिलता है। हाँ, इसे चूंगा कहते हैं। ये आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो गया। ये महंगाई ने नहीं खत्म किया, ये गुजराले के शेखों ने खत्म किया। वो सौदा लेने ही नहीं थे जाते, सारे भरा ही टुरे रहते थे पा चूंगा। आगे से निसार कहता था किस बात का चूंगा, सौदा भी तो लो पहले। आगे से कहते थे सौदा हमारे अब्बे ने महीने का इकट्ठा ले लिया हुआ है, अब सारा महीना हम चूंगा लेंगे। लो
وہ تو چونگے کے اتنے پکے تھے. ایک دفعہ سوٹ لینے گئے عید پہ سلوار قمیض, تو ساتھ نالا خود ہی اٹھا لیا یہ چونگا ہے. تمہیں پتا کہ یہ چونگا آفیشلی کب بند ہوا تھا؟ بڑے شیخ صاحب پراڈو خریدنے گئے تھے شو روم پہ, ساتھ ان کا پوترا تھا. وہ پراڈو جب انہوں نے لے لی تو ان کے پوترے نے یہ بھی شروع کر دی کہ چونگے میں ساتھ آلٹو دے. ادھر پھر جیل روڈ کی یونین نے فیصلہ کیا کہ چونگا بند کرو ہے. ان کا چونگا تو آلٹو تک پہنچ گیا ہے. مسلم لیگ نون کے سربراہ نواز شریف نے کہا ہے پاکستان میں صرف بل آتا ہے, بجلی اور گیس نہیں آتی. اللہ خیر کرے گا میاں صاحب, چلو بل تو آتا ہے نا جناب, آہستہ آہستہ بجلی اور گیس بھی آ جائے گی. جیسے شروع میں نلکا کھولیں تو پہلے ہوا آتی ہے نا, اس کے بعد پانی آتا ہے. اسی طرح پہلے بل آ رہا ہے, پھر اب بجلی اور گیس بھی آئے گی. ہائے ہائے ہائے. آپ ذرا یہ محسوس کیا کریں کہ جب بل آتا ہے تو وہ آواز آتی ہے وہ جو نلکے میں سے آتی ہے, اگر تو آتی ہے تو پھر ضرور بجلی اور گیس آئے گی, دیکھ لینا. اور ویسے بھی میاں صاحب ضروری تو نہیں کہ جس چیز کا بل آئے وہ چیز بھی ضرور آئے. آپ کا بجلی کی طرف بھی کیوں دھیان پڑا ہے صرف؟ یہ میرے گھر میں دودھ کا بل آتا ہے, دودھ نہیں آتا. میں نے تو ہمیشہ گھر میں چٹا دودھ پانی پیا ہے. میں نے تو ایک دفعہ اپنے دودھ والے کو کہہ دیا تھا, میں نے کہا یار اتنی ٹھنڈ میں کیوں تکلیف کرتے ہو, بس پہلی کی پہلی آگے آدھا کو کلو دودھ دے جایا کرو, پانی اس میں سارا مہینہ خود ہی ڈالتا رہوں. بس مجھے ذرا ریشو بتا دو, کتنے پرسنٹ دودھ ہوتا ہے اور کتنے پرسنٹ پانی ہوتا ہے. اب مجھ پہ اعتبار کرو, میں اس سے زیادہ پانی نہیں ڈالوں گا. ناظرین یہاں ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, حاضر ہوتے ہیں تصویروں پر تبصرے کے ساتھ. اچھا سر جی, اس سے پہلے کہ آپ تصویروں پر تبصرہ شروع کریں, میری ایک پرسنل فرمائش ہے, ایک ویڈیو پر تبصرہ مرحمت فرما دیں آپ. اچھا جی, مرمت فرمانا ہے, مرحمت فرما دیں. پرانی ویڈیو ہے لیکن ہے بڑی دلچسپ. جس کو مرمت فرمانا ہے مرحمت فرما دیں یار. اچھا تم چھو مرحمت چھوڑو یار, ویڈیو دیکھو. کیا ویڈیو کیا ہے؟ ویڈیو یہ ہے, ہمارے محبوب وزیر اعلیٰ سندھ قائم علی شاہ صاحب ایک مویشی منڈی کا معائنہ کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, ماشاءاللہ, دکھائیں جی دکھائیں ذرا. یہ دیکھو. آہا شاہ جی آئے ہیں بھینس کو میں صدقے جائیں. ہائے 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 ہائے, مجھ پوتر گئی ہے شاہ جی کو دیکھ کے. اے لپھڑ, شکر ہے جلدی جلدی پیچھے ہٹ گئے ہیں. اس بیچاری کو کیا پتا کہ وزیر اعلیٰ ہے وہ. بالکل جی, مجھ نہ اخبار پڑھتی ہے نہ ٹی وی دیکھتی ہے, اس کے آگے تو بین بھی بجائیں تو اسے اثر نہیں ہوتا. اور شاہ جی دیکھو کیا رسک لے رہے ہیں, بھینس کے قریب آ رہے ہیں, اوپر سے بھینس کی تو پونچھ بھی ان سے تگڑی ہوتی ہے. اب لک میں پونچھ کٹ مارے, آگے الیکشن نزدیک آ رہے ہیں, ووٹ کون کٹھے کرے گا. مجھ کے بارے میں تو پروفیسر انور مسعود صاحب نے فرمایا ہے, تو کی جانے پولیے مجھے قائم علی شاہ دیے شانہ. مسعود صاحب نے فرمایا ہے تو کی جانے پولیو مجھے انارکلی دیے شانہ. اور یار وہی کوئی بات ہے, انارکلی جو ہے وہ قائم علی شاہ صاحب سے 2 سال چھوٹی ہے. قائم علی شاہ صاحب کا یہ کرائے تو پھر انہی کا نام فٹ کیا جاتا ہے. انور مسعود صاحب نے اس نظم کے ساتھ آپشن دی ہوئی ہے. اچھا عزیز صاحب, اب جو تصویر دکھانے لگی وہ ایک حادثہ ہے جو مزاحیہ شکل اختیار کر گیا ہے. دکھائیں جی ذرا, اللہ رحمت کرے. یہ لیں. واہ واہ واہ, ادھر دیکھو جی ذرا, ٹریکٹر ٹرالی کھمبے میں وجی ہے اور ٹریکٹر کھمبے پہ چڑھ گیا. حادثہ نہیں ہے یار, گنے کے رس سے بجلی بنانے کی کوشش ہے. اچھا اچھا اچھا, یار انتہائی انٹیلیجنٹ آدمی ہے یار تم. نہیں تو ویسے بجلی تو تاروں میں ہے, نہیں تو ٹریکٹر کھمبے پہ کیا کہاں اڑانے کے لیے چڑھ رہا ہے. اچھا عزیز صاحب, اب ایک ہیئر سٹائل ملاحظہ فرمائیے. جی یہ لیں. واہ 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 واہ, دیکھو یہ رہا ہیئر سٹائل کیسا ہے, اس نے سر پہ دل بنا دیا. اس کو کہتے ہیں دل و دماغ سے اکٹھا سوچنا. یا پھر میرا خیال ہے اس انگریز کا لندن ہیتھرو ایئرپورٹ پہ پانو سنگٹوں کا کھوکھا ہے. اس نے مشہوری کے لیے یہ ہیئر سٹائل بنایا ہے, ولیم کے پان لبوں کی شان. حد ہو گئی ہے. ویسے دیکھو سر پہ دل بنوایا ہوا ہے,
मेरा ख्याल है जहां ये रहता है ना, इसकी महबूबा ऊपर वाली मंजिल में रहती है, वो हमेशा इसको ऊपर से देखती है, इसलिए इसने सिर पे दिल बनवा लिया। अच्छा अजीज साहब, अब आपको एक ऐसा मंजर दिखाती हूँ जो आपने पहले नहीं देखा हो। जिंदाबाद। वो देखें। देखो उसकी परफेक्शन देखो जरा। बहुत अच्छे। ये जो टिन कोला होता है इसमें जीरा भी होता है। क्यों? यार ऊंट के मुंह में तो जीरा ही होता है ना। वेरी वेल सेड। अच्छा अजीज साहब, सिर्फ एक टिन नहीं, इसने 3-4 पहले पी लिए हुए हैं। वो देखो यार, पहले उसने चखा कि नहीं अभी है, फिर उसने पिया। ये देखें। 3-4 टिन पीता है। जी जी। वाह वाह। कोला की एडिक्शन जिसको भी हो जाए। नहीं, इसको तो ज्यादा पीने पड़ती है ना। इसके मतलब मशहूर है कि ये पानी स्टॉक कर लेता है अपने अंदर, क्योंकि इसने रेगिस्तान में निकल जाना होता है। क्योंकि ये पानी स्टॉक करता है, इसलिए फिर कोला भी स्टॉक करता हो। ऐसे यार ये इतने सारे टिन पी के टुन तो नहीं हो जाता। अजीज साहब, अब एक शरारती सी शरारत देखें। अच्छा जी, शरारती सी शरारत। हाँ जी। को सीरियस शरारत भी होती है। शरारत शरारती ही होती है, इसमें शरारती सी शरारत क्या? तुम्हें क्यों है भाई जानबूझ के मस्तन सर से तारण बनने का शौक पैदा हो गया? तरकीब या लफ्ज का मजा लिया करो, पीछे पड़ जाते हो। और यार मैं मस्तन सर हसैन तारण कहने के लिए दिल कर रहा था। अच्छा। ये अदबी वर्जिश होती है मस्तन सर हसैन तारण कहना। आप ये वीडियो देखें। दिखाएं। अजीज साहब ये देखें, वो पीछे दरवाजे के 2 नौजवान बैठे हुए हैं छुप कर। वो कोई कार्रवाई करने लगे। वो उन्होंने कुछ फेंका है चमकती हुई। अच्छा। और ये आराम से बैठे टीवी देख रहे हैं। बहुत ही उल्लू बच्चे हैं। 2 बुजुर्ग बेचारे बैठे हुए थे, देखो यार किस तरह के पटाखे फेंके हैं। अल्लाह जानता है मेरा इधर दिल हिल गया। अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे। फिर दिखाना, वैसे मजा बहुत आया। देखें। सैडिस्ट है ये। वो फेंका देखो। मैं ये तुम्हें बता रहा था कि यार मर गया। अल्लाह जी, देखो यार लोगों का रंग उड़ता है, उस बेचारे के बाल उड़ गए। हद हो गई। बेचारा मुतमिन होकर बात कर रहा होगा कि देखो बेटे, मैंने तो अपनी जिंदगी से यही सबक सीखा है कि दलेरी और बहादुरी का दामन हाथ से नहीं छोड़ना। ये है मेरे अमाल का। और अब जाते जाते एक क्यूट सी तस्वीर। ये देख। अरे माँ चट के जाए, माने बिल्ला टाई लगा के बैठा हुआ है। वैसे पाजनात गौर से देखो, अगर 2.5-3 साल इंशाल्लाह तुम और हस्बेहाल करते रहे तो बस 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 समझ तो गए ही हो। हाँ, मैं समझ गया, बात करो। चलो फिर ब्रेक ले लो। बस मैं समझाना ही था, और ऐसी कोई बात नहीं। ब्रेक में मैं समझाता हूँ फिर, ठीक है ना। नाज़रीन, हमें यहाँ लेनी है एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन आपकी फरमाइश पर अजे मैं जान दी जगे ने मार जान ते एक दी। जनाब मोहतरम पाज जुनैद साहब, आपकी को सियासत से दुश्मनी चल रही है आजकल? क्यों यार ये जिमनी इलेक्शन हुआ है, हलाला हुई है, इतने लेदे हुई है, भजनस हुई है, टी टा पा हुई है, तुमने उसमें कोई तबसरा ही नहीं किया। पहली बात है कि टी टी पा पा भी हुई है और ठा ठा भी हुई है। ठा ठा क्या मतलब? हवाई फायरिंग हुई है जबरदस्त। तो और जीत के क्या बंदा रोना शुरू कर दे? ये इस रवैये को जस्टिफाई कर रहे हो यार? जस्टिफाई मैं नहीं कर रहा, अब नहीं जब आ जाते तो फिर जेड़ा भी जीते चलाता जाए, हमें क्या भाई। उसके बाद हमारा शो ही नहीं था जब जिमनी इलेक्शन हुए हैं, उसके बाद आज हमारा शो हुआ है। क्या मैं स्पेशल शो करता है इसके लिए? हाँ, आज हफ्ते का पहला नहीं, स्पेशल शो भी बनता है वैसे। को थोड़े हल्के नहीं थे, 15-16 हल्कों में इलेक्शन हुआ है, कोई छोटा इलेक्शन तो नहीं था ना। क्या फर्क पड़ा इन इलेक्शन से? आवाम की सेहत पर, हमारे सियासी रवैयों पर, हमारी सियासत पर इवन क्या फर्क पड़ा है? यार नून लीग जीत गई, इसने तो बाज नहीं आना। थोड़ी हवाई फायरिंग भी करो ताकि पता चले। ठा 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 ठा। तो
तुम नून लीग के जीतने की खुशी मना रहे हो? यार मैं तो ढोल वाला हूँ, जो भी जीतेगा मुझे ढोल बजाना पड़ता है। अच्छा हाँ यार ये ढोल वाले अनपढ़ होते हैं। उन्होंने ढोलॉलॉजी में एमएससी की होती है। मेरी बात सुनो, तुम अपने अंदर छुपा हुआ शौक पूरा करने के लिए क्या क्या मौके तलाश करते हो? बहुत अच्छे। तुम शो से पहले कर लिया करो, आधा घंटा कर लिया करो। तुम्हारा मतलब है कि मेरे अंदर ढोल वाला छुपा हुआ है। वाह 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 यार, मैं खुशी मना रहा हूँ। मुझे ये बताओ यार, नून लीग ने बड़ा जबरदस्त स्वीप किया है। हाँ नहीं, नून लीग को ये क्रेडिट तो जाता है कि उसने तवक्कुआत के ऐन मुताबिक, बल्कि तवक्कुआत से कुछ बढ़कर रिजल्ट्स दिए। लेकिन मैं तुमसे यही तो पूछ रहा हूँ कि इन नताइज से, ज़िमनी इलेक्शन के इन नताइज से पाकिस्तान की सियासत पर या हमारे सियासी रवैयों पर कोई फर्क पड़ता हुआ महसूस हो रहा है? किसी तब्दीली के आसार नजर आ रहे हैं? ये बताओ। नहीं तो तब्दीली तुम क्या चाहते हो? अल्लाह लोग मुझे रख ले और मैं दुपट्टा ले लूं, या सरगोदे का एमपीए जाके मंडी बहाउद्दीन इलेक्शन लड़े और मंडी बहाउद्दीन का एमएनए जाके बहावलपुर में इलेक्शन लड़े और गुजरांवाले वाला कराची चला जाए और कराची वाला हैदराबाद आ जाए। इस तरह की तब्दीली तो देखने में आई है ना। अच्छा। कि पीपल्स पार्टी का जो साबिक उम्मीदवार था वो नून लीग की तरफ से लड़ रहा है, नून लीग का साबिक उम्मीदवार पीपल्स पार्टी की तरफ से लड़ रहा है, उधर का उम्मीदवार इधर, इधर का उम्मीदवार उधर, पहले चचा अब भतीजा, पहले बेटा अब अब्बाजान। ये तो तब्दीलियां देखने में आई है ना। यार मैं बहुत इंटेलिजेंट हूँ, मैंने भी वही बताई है तब्दीली। देखो ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कोई बड़ी तब्दीली तो देखने में नहीं आई ना। मतलब वही लोकल जो मैकेनिक्स हैं, हलकों की जो सियासत है, वही धड़ेबंदियाँ, वही रिश्तेदारियाँ, वही ज़ात बरादरियाँ। तो ये जो एक मीडिया पे एक तब्दीली महसूस की जा रही थी, मीडिया पे मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हम ये आस लगाए बैठे थे कि इन टॉक शोज़ के नतीजे में एक बेदारी की लहर पैदा होगी और कुछ 19-20 का ही फ़र्क सही इन ज़िमनी इलेक्शंस में भी देखने में आएगा। तो ऐसा तो कतई तौर पर नहीं हुआ, कहीं पर भी वफादारियां तब्दील करने वाले को सजा नहीं मिली, किसी हल्के में भी मौरूसी सियासत के खिलाफ अलम बगावत बुलंद होता हुआ नजर नहीं आया। अन्य बाकी तब्दीली कोई नहीं आई। पिछले इलेक्शन भी सर्दियों में हुए थे, इस दफा भी इलेक्शन सर्दियों में हुए। वैसे इतनी सी तब्दीली आई है कि भतीजे की जगह पे चाचे ने इलेक्शन लड़ा है और बेटे का इलेक्शन जो है वो अब्बा जी लड़ रहे हैं। इतनी सी तब्दीली तो आई है। ये तब्दीली है यार। यार बड़ी तब्दीली होती। यार तुम क्या चाहते हो यार, कौन सी तब्दीली है? तुम नहीं जानते कि हम कौन सी तब्दीली के ख्वाहिशमंद हैं। यार वो नहीं आ रही तो अब इतनी तब्दीली से तसल्ली तो रखो ना। हाँ एक मुझे बहुत मायूसी हुई है, मनयूर वटू साहब ने आके पंजाब के हवाले से जो ढोल बजाया था वो मेरे वाला ढोल ही साबित हुआ। हाँ, वट्टू साहब ने भी बहुत बुलंद बांग दावे किए थे और सियासत के इवन जो बड़े बड़े माहिरीन हैं वो भी इस तवक्को का इजहार कर रहे थे कि नून लीग को शिकस्त तो नहीं वट्टू साहब दे सकते, लेकिन उनके वोट बैंक में एक बड़ा डंट डालने में जरूर कामयाब हो जाएंगे। कम से कम वो पीपल्स पार्टी के वजूद को तस्लीम करवाने में कामयाब हो जाएंगे। और उन्होंने इसी तवक्को पे अपना एक नया सिपा सालार उतारा था ज़िमनी इलेक्शन से पहले, लेकिन वो तो मेरा ख्याल है यकसर तौर पर जंग का धारा जो बदलने में बुरी तरह नाकाम हुए। हाँ, पहली तकरीर उन्होंने वैसी की थी जैसी वो सड़क में मदारी नहीं कहता कि कपड़े का सांप ऊपर नीचे भी जाएगा और न्योले और सांप की लड़ाई भी होगी। 5-6 ऐट में बता देता है, टोपी में से कबूतर भी निकलेगा, होता कुछ भी नहीं। बल्कि पीपल्स पार्टी से कहीं अच्छा परफॉर्म काफ लीग कर गई है। वो कि काफ लीग ने अपने एक सीट निकाल गई है और अपनी जो उसकी सीटें थी उस पर भी काफ लीग ने कंपैरेटिवली टफ फाइट दी है पीपल्स पार्टी की निस्बत, और अपना कम से कम जो है वजूद वो शो जरूर किया है। लेकिन असल बात यह है कि जहां पर पंजाब में नून लीग को बहुत सारी खुशखबरियां मिली हैं, उसी तरह सिंध में नून लीग के बारे में ये इस तवक्को का इजहार किया जा रहा था कि लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस के बाद जो पीपल्स पार्टी से नाराज उसके हलीफ हैं उसकी वजह से, और जो नून लीग ने वहां पर कौम परस्तों के साथ इत्तेहाद किया है उसके नतीजे में पीपल्स पार्टी को शिकस्त तो नहीं दे सकते, लेकिन पीपल्स पार्टी के वोट बैंक को मुतासिर जरूर करेंगे। लेकिन वहां पर भी ऐसी कोई सूरत देखने में नहीं आई। वही है चाल बेढंगी जो पहले थी सो अब भी है। लेकिन सर ये जो इलेक्शंस हैं ये आइंदा के लिए कोई ट्रेंड सेटर तो साबित नहीं होंगे। जाहिर है उसकी एक बड़ी वजह तहरीक इंसाफ का इन इलेक्शंस का बायकॉट है।
یعنی تحریک انصاف کا اگر کوئی بدترین مخالف بھی ہے تو وہ تحریک انصاف کو اگر نمبر 1 پوزیشن دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو نمبر 2 یا اس سے بھی برا نمبر 3 پر تو ضرور رکھتا ہے نا کہ آئندہ الیکشنز میں وہ پہلی 3 جماعتوں میں سے ایک جماعت ہوگی. تو اگر جو ٹاپ 3 میں سے ایک سیاسی جماعت اس اکھاڑے میں اترتی نہیں ہے تو بہرحال یہ ٹرینڈ سیٹر تو نہیں ہو سکتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے یا نون لیگ کے کس پارٹی کے ووٹ ٹوٹ کے تو عمران خان کی طرف جائیں گے, اس کو ٹف ٹائم ملے. ہاں بالکل. اگر نون لیگ انتخابات سے پہلے, جنرل الیکشن سے پہلے یہ تاثر دینے میں عوام میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ تحریک انصاف کو ووٹ دینا پیپلز پارٹی کے ہاتھ مضبوط کرنے کے مترادف ہے, جیسا اس نے اسلامک فرنٹ میں کیا تھا کہ اسلامک فرنٹ کے جتنے سپورٹرز تھے ان کو نون لیگ یہ احساس دلانے میں کامیاب ہو گئی تھی کہ اگر آپ اسلامک فرنٹ کو ووٹ دیں گے تو آپ کا ووٹ ضائع چلا جائے گا اور پیپلز پارٹی برسر اقتدار آ جائے گی. تو اگر آئندہ الیکشن میں بھی نون لیگ اپنی اس اسٹریٹجی میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پھر ظاہر ہے کہ میرا خیال ہے تحریک انصاف کے لیے بہت مشکل وقت ہوگا. لیکن اگر تحریک انصاف کی ہوا چلتی ہے اور تحریک انصاف اگر اس بیریئر کو کراس کر جاتی ہے, اس نفسیاتی بیریئر کو کراس کر جاتی ہے, تو پھر میرا خیال ہے کہ وہ جو ابھی پریڈکٹ کیا جا رہا ہے اس سے کہیں بات آگے نکل جائے گی. مگر فی الحال ضمنی الیکشن میں کوئی خاص رزلٹ سامنے اس نہیں نے الیکشن لڑا ہی نہیں ظاہر. تو پھر میں وہ بات کر لوں ذرا ناظرین سے. کیا جے میں جان دی جگہ نے مار جانا تے ایک دی تندو جم دی جگیا جگیا ٹور پردیس کیوں بوا بچیا کرنا تیری. یار میرا سال جب ختم ہو جاتا ہے تو دوسرا گلوکار پکڑ لیتا ہے. مجھے کیا سمجھا ہوا ہے یار تیری ریبڑی اس کو کرنا تھا. کتنا کوڑ آدمی ہے یہ. اتنا کو تو خان صاحب ہو جاؤ یار تم خدا کے لیے. خدا کا خوف کرو یار. دیکھو میں نے تمہیں کیا کہہ دیا, سپ بن جاؤ. میں کہہ رہا ہوں خان صاحب بن جاؤ تھوڑے سے. خان صاحب بہت اچھے آدمی ہوتے ہیں, کریلے گوشت کوٹ بڑھیا. ہائے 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 انسینٹیو دیکھو اس کا. ہائے ہائے ہائے. ناظرین یہاں ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. مبارک ہو جی, مبارک ہو. میری بات سنو عزیز یار, صاحب تم بائیں آنکھ سے کیوں نہیں روتے کبھی؟ یہ پاکستان ہے یا رائٹ ہینڈ ڈرائیونگ چلتی ہے؟ آپ رو رو کی مبارکباد کیوں دے رہے ہیں؟ بات ہی رونے والی ہے مگر مبارک والی بھی ہے. کیسے؟ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے ریزلٹ کے مطابق پاکستان کرپشن میں 47ویں نمبر سے ترقی کر کے 33 نمبر پہ آ گیا. My God. عزیز صاحب اس پہ رونا سمجھ آ رہا ہے. رونا میں تو ٹکرے مار رہا ہوں اس دن سے جس دن سے مجھے یہ پتا چلا ہے. کتنی ویسے شرم والی بات ہے یار. رپورٹ پڑھی ہے؟ ہائے ہائے ہوش ربا رپورٹ ہے. روزانہ اس وطن عزیز میں 7 ارب روپے کرپشن کی نظر ہو رہے ہیں اور گزشتہ 5 سالوں کے دوران 12,600 ارب روپے کرپشن کے کنویں میں گر گئے. ویسے 12,000 تو اتنی رقم نہیں ہوتی, وہ تو ایک میٹر بھی لے لیتا ہے گھر سے. اور بھائی 12,600 ارب یعنی کم و بیش 13,000 ارب روپے. 13,000 ارب جی, وہ اتنے کو تو 4-5 نوے پاکستان آ جاتے ہیں. یہی تو بدقسمتی کی بات ہائے ہے. ہائے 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 13,000 ارب روپے جناب 5 سال میں کرپشن. جناب ہائے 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 دیکھو ذرا کتنی رقم ہے, ایمان سے لکھی نہیں جا سکتی قلم سے. اور عزیز صاحب یہ بھی یاد رہے کہ یہ ٹرانسپیرنسی پاکستان کی رپورٹ نہیں ہے, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ ہے. اچھا اچھا, وہ تو ویسے ہی ہمارے خلاف ہے. سارے ہمارے خلاف ہیں, ہم دودھ کے دھلے ہوئے ہیں نا. یار اب کچھ تو تسلی دینی ہے نا دل کو, اور کیسے تسلی دیں. یہ انگریزوں کی رپورٹ ہے, ہم نہیں مانتے, ہم نیک ہیں, ہم نہیں کرپٹ. ایمان سے یہی ہم لوگوں کا جو رویہ ہے نا وہ اس طرح کی رپورٹوں کا موجب بنتا ہے. یہ جو صورتحال ہے نا صرف ہمارے اس رویے کی وجہ سے ہے کہ ہم اپنے ہر کالے کرتوت پر یا مٹی ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں یا اس کو دشمنوں کی سازش قرار دے دیتے ہیں. یار میں حیران یہ ہو رہا ہوں کہ 13,000 ارب روپیے کی کرپشن ہوئی ہے اور کوئی نہیں بولا. یار قوم کو بے ہوشی کا ٹیکہ لگ گیا.
صرف جنوری اور فروری 2 مہینوں کے دوران 150 ارب کالے دھن کو وائٹ کیا گیا ہے. یعنی بعض اوقات بالکل یوں محسوس ہوتا ہے کہ پوری قوم واقعی حقیقت میں سوئی ہوئی ہے. اور زیادہ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارا ہمسایہ ملک ہندوستان بھی اس دوڑ میں کوئی زیادہ ہم سے پیچھے نہیں ہے, لیکن وہاں پہ کم از کم یہ تو ہوتا ہے کہ انا ہزارے جیسے لوگ پیدا ہوتے ہیں جو کرپشن کے سیلاب کے سامنے بند باندھنے کی جرت اور جسارت کرتے ہیں. ہمارے ہاں تو کوئی یہ انا ہزارے جیسے جو کریکٹرز ہیں جو خواب اور خیال ہیں یار. حالات دیکھو کہ وہ ایک بزرگ آدمی ہے, بڑھا سا بندہ بیچارہ, جس عمر میں وہ پہنچا ہوا ہے میرا خیال ہے وہ سا بھی چاب کے لیتا ہے. لیکن اور دیکھو وہ نکلا ہے باہر, اس نے بھوک ہڑتال کی ہے, اس نے پورا انڈیا ہلا کے ہاں لاکھوں کروڑوں لوگ اس کے پیچھے لگ گئے, اور بڑے بڑے جو جگادری قسم کے ارکان پارلیمنٹ ہیں وہ اس کا نام سن کے کانپتے ہیں, ڈرتے ہیں اس سے. یار گلی سے گزرتے ہوئے جس طرح تھڑوں پہ, تندوروں پہ, پھٹوں کے اوپر سیاسی بحث اور معاشیات کی حساب و کتاب ہو رہے ہوتے ہیں, ایسے لگتا ہے کہ جیسے ملک بڑی ترقی کر رہا ہے, مگر کاکھ بھی نہیں ہو رہا یار, صرف گفتگو ہی ہو رہی. کرپشن کے جتنے قصے ہیں, کہانیاں ہیں, وہ زبان زد عام ہیں, لیکن وہی سرگوشیاں ہیں, قیاس آرائیاں ہیں, مخبریاں ہیں, لوگ سب کچھ جانتے ہیں. ان ڈرائنگ رومز میں بیٹھ کے اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ باخبر ثابت کرنے کے لیے ہم کرپشن کی نت نئی سٹوریز سناتے ہیں. اسی طرح ہمارے اینکرز جو ہیں وہ اپنے پروگرامز کو زیادہ سے زیادہ کرسپی بنانے کے لیے کرپشن کی کہانیوں کو استعمال کرتے ہیں. اسی طرح یعنی چوکوں میں, چوراہوں پہ عوام کڑ رہے ہیں ان کہانیوں پہ, ان قصوں پہ, ان نئے نئے سکینڈلز پر. لیکن پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں انا ہزارے کیوں پیدا نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ ہم سب کے اندر بے شک چھوٹا سا ہے ایک نہ ایک کرپٹ بندہ ضرور بیٹھا ہوا ہے. ہر کرپشن بڑھ گئی ہوئی ہے بھائی جی, کرپٹ لوگ زیادہ ہو گئے ہوئے ہیں. اب تم دیکھو بڑی بڑی جو بلڈنگیں ہیں نا, بڑے بڑے دفتر جہاں پہ 300-400 بندے کی نفری آتی ہے روز, اس میں اگر تم جا کے دیکھو کسی بھی آفس میں, پورے دفتر کا اس پورے پریمیسز کا دورہ کرو تم, مشکل سے تمہیں 1 یا 2 بندے ڈیڈ آنیسٹ ملے. صحیح. اور وہ 1-2 بندے بیچارے ان 400-500 کرپٹ لوگوں میں اللہ کی قسم بست ہو رہے ہیں, بالکل تضحیق کا نشانہ بنتے ہو رہے ہیں. ہیں, ان کو باقاعدہ ذلیل کیا جا رہا ہے, ان کی چھیڑیں پڑی ہوئی ہیں, ان کے گزرتے ہوئے پیچھے سے کرتے کھینچے جاتے ہیں, ان کے ساتھ وہ سلوک ہوتا ہے کہ وہ بیچارے نکروں میں منہ چھپاتے پھرتے. یعنی ایمانداری جو ہے وہ ہمارے نزدیک کوئی قابل تحسین عمل رہ نہیں گیا, اور بے ایمان جو ہے وہ اس کی عزت ہے. اور دوسری بات یہ بھی کہ ہمارا رویہ ایسا ہے کہ ہم کرپشن کے خلاف آواز بلند کرنے سے بھی پس و پیش سے کام لیتے ہیں, ڈرتے ہیں کسی نہ کسی انداز میں. مجھے بلکہ وہ واقعہ یاد آ رہا ہے جو سوویٹ لیڈر جو خروشیو, اس سے منسوب کیا جاتا ہے عام طور پہ, کہ خروشیو جب سوویٹ پریزیڈنٹ بنا تو پارلیمنٹ کے پہلے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اسٹالن پر اور اس کے دور میں ہونے والی کرپشن پر تنقید کر رہا تھا, تو کسی نے اس کو چٹ لکھ کر بھیجی کہ آپ اسٹالن کے دور میں کیوں خاموش رہے. تو اس نے غصے سے پوچھا کہ کون ہے یہ گستاخ. تو چٹ لکھنے والے کو اتنی جرت اور جسارت نہیں ہوئی کہ وہ کھڑا ہو کر کہے کہ میں نے یہ چٹ لکھنے کی جرت کی ہے. تو اس نے کہا کہ, اور خروشیو نے وہ چٹ پڑھی اور اس نے یہ جواب دیا کہ اسٹالن کے دور میں ہم بھی وہیں بیٹھ کے ایسی ہی چٹیں لکھا کرتے تھے. کھڑے ہو کے یہ بتاتے نہیں تھے کہ چٹ ہم نے لکھی ہے. یعنی وہ چٹ لکھنے والے کا کردار بن گیا ہماری پوری قوم کا. یار میں تو اپنی مثال دیتا ہوں, میں نے یہ ڈراموں میں, تھیٹر میں فحاشی کے خلاف گفتگو کرنی شروع کی, اگر بولنا شروع کیا, آواز بلند کی, تو سارے ساتھی یہ کہنا شروع ہو گئے تھے کہ بھائی جی اس کے دانے مک گئے ہوئے ہیں, اس کی اب ٹکٹ نہیں بکتی, اس کو اب ایکٹنگ نہیں آتی, یہ بھول گیا ہوا ہے, اس کا چونکہ ڈرامہ نہیں چلتا, یہ فلاپ ہو گیا, اب اس لیے یہ کہہ رہا ہے کہ فحاشی نہیں کرنا. لیکن تم نے برے کو برا کہنے میں پہل کی نا, تم پہلی آواز بنے. ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ برے کو برا کہنے میں پہلی آواز کوئی نہیں بن رہا. وہ نے کرسٹن اینڈرسن کی دا ایمپریس نیو کلوتھ, جو ہم نے کہانی پڑھی ہوئی اپنے سلیبس میں بھی, کہ بادشاہ ننگا ہے, بادشاہ کہتا ہے کہ بڑا شاندار لباس سیو, تو شاہی درزی جو ہے وہ اس کو بالکل کوئی لباس بھی نہیں اس کو پہناتا, اور کہتا ہے کہ بادشاہ سلامت بڑا شاندار لباس ہے اور یہ صرف عقل مندوں کو نظر آئے گا. تو بادشاہ جب اسی حالت میں باہر نکل آتا ہے تو کوئی ایک شخص بھی صرف یعنی اس ڈر سے کہ میں
यानी बेवकूफ ना कहलाऊं, वो ये नहीं कहता कि बादशाह सलामत आप बरहना है, आप नंगे हैं, और फिर एक छोटा सा बच्चा उठ के कहता है कि बादशाह नंगा है, फिर उस बच्चे के पीछे पूरी कौम लग जाती है और उसकी आवाज में आवाज मिलाती है, सबने कहना शुरू कर दिया कि बादशाह नंगा है। अब मसला तो यही है कि हमारे यहाँ करप्शन के खिलाफ वो बच्चा कौन बनेगा जो पहली बार आवाज बुलंद करेगा। वैसे मैं तुम्हें एक बात बता दूं, ये काम इधर पाकिस्तान में भी अब हमारे बच्चे ही करेंगे। ये बच्चियों में ही जरूरत है कि वो कहना शुरू कर दें बाबा नंगाई होए, बाबा नंगाई होए, बाबा नंगाई होए। नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमें यकीन आप हमारे साथ रहेंगे। नाज़रीन, सीएनजी के मौजूदा बहरान पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं एक पेट्रोल पंप के मुलाजिम जनाब पेजा पंप वाला। वैसे बड़ा अफसोस हुआ है कि आपने सीधा पेजा ही कह दी। आपका नाम है पेजा, आपने अपना तारुफ खुद करवाया है। मैं माफी चाहता हूँ, ये पेजा उस वक्त मेरा नाम होता था जब सीएनजी के पंप पे बैनर लगा होता था 20% डिस्काउंट। अच्छा, अब तो पेजे का नाम मलक परवेज अमान हो चुका है। अच्छा, अब तो मलक परवेज अमान के साथ बात करने के लिए लोग सिफारिशें ढूंढते हैं। अच्छा। और मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि मैं सीएनजी के पंप से टाइम निकाल के आया हूँ और आपने ना यहाँ पे चूने से खुशामदीद लिखा है, ना इधर को रंगीन गद्दियां गुद्दियां रखी हैं, ना कोई गेट पे बंदा खड़ा था हार लेके, सादा ही बुला दिया है आपने मुझे। बहुत अफसोस की बात है और मैं माफी भी चाहता हूँ। पेजा साहब, आपने तो अपने आप को शाहरुख खान ही समझ लिया है। ये शाहरुख कौन है? बॉलीवुड का सुपरस्टार। किस चीज का सुपरस्टार है? उस तक पहुंचने के लिए लोग कभी रात को लाइन में लग के गाड़ियों में सोए हैं। ये पेजे कोई क्रेडिट हासिल है? पेजे तक पहुंचने के लिए लोग सारी सारी रात गाड़ी अपनी लाइन में लगा के उसमें सोए होते हैं। दिस इज मलक परवेज अमान। कोई मामूली आदमी नहीं हूं मैं तो जब से सीएनजी की शॉर्टेज हुई है सिर्फ एक ही बात करता हूं, लगिया ने लेना हुण लाई रखी सोनिया, पब्लिक नु ऐसे स्यापे विच पाई रखी सोनिया। और इसमें याद रखें, ये जो शायरी है इसमें सोना मैं राजा परवेज अशरफ को कह रहा। अच्छा, सर याद है पिछले इंटरव्यू में मिन्नतें तरले करके आया था और आज कुछ ज्यादा ही नहीं फैल रहा। बेबी जी, साइंस का कुलिया है, महंगाई से गैस और गैस वाला दोनों फैलते हैं। आप इधर फैलने की बात कर रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले मुझे बुखार चढ़ा है, रात के 2:30 बजे बुखार से मेरी मत मारी गई। मैंने सोचा इस वक्त डॉक्टर पता नहीं दरवाजा खोले या ना। मैं अपने मोहल्ले के डॉक्टर का दरवाजा खटखटाया है, डॉक्टर साहब अंदर से आए हैं, एकदम वापस दौड़ गए हैं। मैंने कहा शायद मुझे बहू समझ रहे हैं। मगर थोड़ी देर बाद ड्राइंग रूम की कुंडी खुली है और मुझे कहते हैं मलक परवेज साहब तशरीफ लाएं, सोफे पे बैठे। मैंने कहा जनाब डॉक्टर साहब, मैं पेजा सीएनजी पंप वाला हूँ। कहने लगे मुझे पता है, इसीलिए तो ड्राइंग रूम खोला है, और मैं तुम्हें क्या मेयो अस्पताल का एमएस समझ के खिदमत कर रहा हूँ। मैं उसी वक्त समझ गया कि डॉक्टर साहब की गाड़ी सीएनजी पे। आपकी गाड़ी भी सीएनजी पे है? नहीं, इसीलिए बाजू फैला के बैठे हुए, वरना पेजे के सामने कट्ठे कुट्ठे हो जाते। पेजा साहब कुछ हमें भी बोलने दें यार। मैंने कहा जुनैद साहब इधर ही तो मौका मिला है मुझे बोलने का, वरना अल्लाह जानता है सीएनजी पंप पे तो सारा दिन यही कहता रहता हूँ, टैंकी खोलो, टैंकी खोलो, टैंकी खोलो। भूल ही गया हूँ वो नोट कौन सा दिया था आपने। इतनी लंबी लाइन लगी होती है। ओए होए होए। तुम क्या समझते हो कि ये जो लाइनें लगी हैं इसकी वजह क्या है? और जी ये भी जमहूरी हुकूमत का कारनामा है। गौर करें ना जरा, पहले चीनी की लाइनें लगी, फिर आटे की लाइनें लगी, फिर सस्ती रोटी की लाइनें लगी, अब सीएनजी की लाइनें लगी हैं। कैसी हुकूमत आई है, इसने सारी कौम को लाइन हाजिर कर दी। बिल्कुल। लेकिन पेजा, डोंट से पेजा, मलक परवेज आवान। अब तो मुझे लोग अवान जी कहना शुरू हो गए। हाय हाय हाय।
چلے عوان جی آپ یہ بتائیں لیکن یہ جو سی این جی کی لائنیں ہیں یہ تو لمبی سے لمبی ہوتی چلی جا رہی ہیں. ایسی ویسی جناب جتنی تگو دو لوگوں کو سی این جی پروانے پہ کرنی پڑ رہی ہے نا اتنی کسی زمانے میں بچہ بھرتی کرانے میں کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. اب تو رات کو گھروں میں لوگ پروگرام بنا رہے ہوتے ہیں ابا جی آپ صبح سی این جی کی لائن میں لگ جانا میں کچہری جا کے طریق بھگتا ہوں. ابھی نہ ہوئے کریں آگے سنیں. پھر کہتا ہے کہ پھر میں طریق بھگت کے گھر سے کھانا کھا کے آ کے سی این جی کی لائن میں لگ جاؤں گا پھر آپ گھر آ کے آرام کر لینا. اب کرو. جی کل تو سپریم کورٹ نے بھی سی این جی کے مالکان سے کہہ دیا کہ اگر آپ کے بارے میں یہ کاروبار نہیں ہے تو نہ کرو. اس لیے نہ کرے یہ کاروبار. یہ مجھ سے پوچھے بارے میں ہے کہ نہیں جس کے پاس تھبنٹوز کا حساب ہوتا ہے سرکار اتنا منافع. آپ صرف میرے مالک کی سن لیں. میرے مالک کی سی این جی پمپ لگانے کے بعد قسمت ایسے چمکی ہے جیسے دوپہر کو 2:30 بجے گنجے کی ٹینٹ چمکتی ہے یا پھر 15-20 منٹ جوتی پہ ٹاکی مارے تو وہ چمکتی ہے. حضور میرے مالک نے کینیڈا سے اپنے بھائی سے پیسے منگوا کے سی این جی پمپ لگوایا تھا. اب ادھر سے سی این جی پمپ سے پیسے کما کے اپنے بھائی کو کینیڈا بھیجے ہیں کہ ادھر کوئی پمپ خریدو. اتنے پیسے تو یا لاٹری لگے یا سی این جی پمپ لگے یا بندہ وزیر لگے تو پھر کمائے جا سکتے ہیں. لیکن بیجا جی سی این جی مالکان تو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے. ہاں جی نقصان ہی ہے نا. پہلے اگر 10 لاکھ کماتے تھے تو اب 8.25 لاکھ کما رہے 1.25 لاکھ کا نقصان ہی ہوا نا. حضور آپ یہ سی این جی کی لائنیں دیکھ کے نہیں اندازہ لگاتے کس قسم کی کمائی ہے. اتنی لمبی لائنیں شیطان کی آنت کی طرح کی لائنیں. اب تو لوگ ایک دوسرے کو ایڈریس کیوں سمجھاتے ہیں کہ یہ سی این جی کی لائن کے ساتھ ساتھ چلے جاؤ سیدھا جاتے جانا جہاں پہ لائنیں 2 ہوں گی یعنی لائنوں کے وی بنے گی وہاں پہ جو کھبی لائن ہے اس کے ساتھ نکل جانا. سجی لائن کی طرف نہ جانا ورنہ رنگ روڈ پہ پہنچ جاؤ. کھبی لائن کے ساتھ ساتھ ہوتے ہوئے تیسرا چوک چھوڑ کے پہلی گلی میں ان کا میں سمجھ گیا. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال. خوش رہیں خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.